अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून की 65 एपिसोड। आज के एपिसोड भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। दिल की धड़कनें संभाल लीजिए, ये वाला हफ्ता जो है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। तो एक और मज़ेदार एपिसोड आ चुकी है। सब काम छोड़ दीजिए, मैं भी आपको जल्दी से लेकर चलती हूँ एपिसोड 65 की तरफ। नावल मजनून बाय मरवा मिर्ज़ा, एपिसोड 65। लेट्स स्टार्ट। सिर्फ अल्मास ने अपनी भारी होती पलकें झपकाईं तो चंद लम्हों तक उसे समझ ही न आया कि वो कहाँ पर है। उसकी निगाहें धुंधलाई हुई थीं, उसका सर भारी था और जिस्म जैसे अपनी गिरफ्त में ही ना था। फिर इसकी नज़र सामने गई। वो एक वसी और ईज़ शाहाना कमरे में बिस्तर पर लेटी थी। छत से चमकदार रोशनी उगलता झूमर लटक रहा था। दीवारों पर सुनहरी नक्शो निगार थे। भारी महमली पर्दे खिड़कियों को ढांपे हुए थे और कमरे के एक कोने से दूसरे कोने तक सुर्ख फूलों की सजावट फैली हुई थी। एक अजीब से ख्याल ने इसके अंदर जैसे कयामत बर्पा कर दी। वो फौरन उठने की कोशिश में बिस्तर से पीछे हटी, मगर सर में शदीद चक्कर आया। इसने माथे पर हाथ रखा और घबरा कर अपने गिर्द देखा। कोई है? इसकी आवाज़ ये पूछते खौफ से कांप रही थी। उसे जवाब में सिर्फ खामोशी मिली। वो बिस्तर से नीचे उतरने ही लगी थी कि अचानक बाहर से दरवाजे के खुलने की आवाज़ आई। सिफ्त के कदम वहीं रुक गए, सांस रुक सी गई। दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और रिजवान शाह पूरी जाहो जलाल के संग अंदर दाखिल हुआ। उसने कमीज शलवार जो गहरे नीले रंग का था पहन रखा था। कंधे के इतराफ बारीक शॉल लिपटी थी। पैरों में नफीस जूते उसकी शान और शौकत का इस्तारा थे। और अब तक हट्टा कट्टा बुलंद कामत आदमी था तो कोई उसकी उम्र का अंदाजा ना लगा सकता था। उसे देखते ही सिफ्त के चेहरे का रहा सहा रंग भी उड़ गया। वो चंद लम्हे दरवाजे के पास खड़ा उसे देखता रहा, जैसे इसके खौफ को परख रहा हो। फिर इत्मीनान से दरवाजा अंदर से बंद करके इसकी तरफ बढ़ा। सिफ्त फौरन पीछे हटी। मेरे करीब मत आना। इसकी आवाज़ कमज़ोर थी मगर लहजा साफ तंबीही था। रिजवान के होंठों पर हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट उभरी। जाग गई? सिर्फ ने उसके सवाल को नज़रअंदाज किए सवाल पर इसे कोई जवाब नहीं दिया। इसकी नज़रें मुसलसल दरवाजे पर जमी थी। तुमने मुझे यहाँ क्यों रखा है? क्यों लाए हो मुझे, घटिया इंसान? शर्म नाम की तुम में चीज़ नहीं। मुझसे मेरा मिन्हाज छीन कर अब क्या मुझे मौत देना चाहते हो? मलून। रिजवान खामोशी से उसे ये सब बकता देखता रहा। फिर कमरे की सजावट की तरफ नज़र दौड़ाई। मैंने ये कमरा तुम्हारे लिए सजाया है। सिर्फ के जैसे उसकी भारी सरगोशी पर रोंगटे खड़े हो गए। क्यों मेरा मकबरा बनाओगी यहाँ? वो हल्के बल चिल्लाई। इस बार रिजवान ने जवाब देने के बजाय मेज पर रखा एक छोटा सा महमली डब्बा उठाया और उसे देखने लगा। तुम्हें अंदाजा भी है सिर्फ अल्मास तुम्हें हासिल करने के लिए मुझे कितनी मेहनत करनी पड़ी? वो उसकी तरफ देखती हकारत से मुस्कुराई। मैं कोई चीज नहीं हूँ जिसे तुमने हासिल किया है। मैं वबाल हूँ जो तुम पर कहर बनकर टूटेगा। इसके तिलमिलाते जवाब पर रिजवान की मुस्कुराहट जरा गहरी हुई। यही तो तुम्हारी सबसे बड़ी गलतफहमी है। कहर अब मैं बनूंगा, वो भी तुम पर। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब बोलता चला आया। सिफ्त ने जब्त के हाथों बिस्तर अपनी मुट्ठियों में भेज कर इस दरिंदे और कातिल को देखा। मेरे घर वाले मुझे ढूंढ रहे होंगे। तुम्हारी मौत की तैयारी हो चुकी है, बस थोड़ा ही वक्त है तुम्हारे पास। वो इसे मौत से डरा रही थी जो हर चीज जलाकर खाकस्तर किए बहुत पीछे छोड़ आया था। जानता हूँ वो पुरसकून था। मरोगे तुम। वो गराई थी उसकी आंखों में लहू छलका। अगर वो इतने काबिल होते तो तुम अभी यहाँ ना होती। सिफ्त का चेहरा तन गया। वो मुझे ढूंढ लेंगे, वो पुरुम्मीद थी। शायद। वो इसके बिल्कुल सामने आकर रुक गया, फिर उसकी जानिब मुस्कुराकर देखने लगा। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। सिफ्त ने खौफ के बावजूद नजरें नहीं झुकाई। तुम्हें लगता है तुम जीत गए हो? रिजवान ने सर जरा सा टेढ़ा किया। नहीं। वो धीमी आवाज में मस्ती से हंसा। मुझे यकीन है। सिफ्त के दिल में खतरे की घंटी पहले से ज्यादा शिद्दत से बजने लगी। रिजवान ने महमिली डब्बा खोला। अंदर एक भारी सुनहरी अंगूठी रखी थी। सिफ्त की नजरें इस पर पड़ी तो इसने बेख्तियार बिस्तर पर ही खिसकते पीछे हो जाते इस वेश्या को देखा। ये क्या है? रिजवान की निगाह अंगूठी से उठकर इसके चेहरे पर ठहर गई। तुम्हारे लिए। वो मोहब्बत से मुस्कुराया। मुझे नहीं चाहिए।
वो डर को गालिब आने से रोक ना पाई। चाहने या ना चाहने की बात अब खत्म हो चुकी है, सिर्फ तलमास वो अंगूठी का केस बंद करते हुए फातिहाना मुस्कुराया। कि क्या मतलब? वो कर्ब से झुंझलाती मिनमिनाई। अब सिर्फ ये तय होना है कि तुम ये सब कितनी मुश्किल के साथ कबूल करोगी। तुम यहाँ इस कमरे में अपनी इद्दत पूरी करोगी, फिर हम निकाह करेंगे। तब मैं ये अंगूठी खुद तुम्हें पहनाऊंगा। 4 माह तक कोई तुम्हारे साए तक भी पहुंच नहीं सकेगा। यहाँ तुम्हें हर चीज मिलेगी। मेरा चेहरा भी सुबह दोपहर शाम देखोगी, पर वापसी को भूल जाओ। सिफ ने खौफ को अपने अंदर दबाते हुए उसे देखा। तुम पागल हो गए हो? ये क्या बकवास कर रहे हो मर्दूद शख्स? रिजवान की मुस्कुराहट उसके चीख कर बोलने पर एकदम गायब हो गई। चंद लम्हे दोनों के दरमियान खामोशी रही, फिर वो पलटा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। दरवाज़ा खोलने से पहले रुककर इसने पीछे देखा, जहां वो औरत दम देने की कैफियत से गुजर रही थी। मैंने जो कहना था कह दिया। तुम अब यहाँ से मेरी बीवी बनने के बाद ही आज़ादी पा सकोगी, सिर्फ तलमास। वो इस पर इस कमरे की छत गिराता जिस तरह आया उसी तरह चला गया, जबकि सिर्फ तलमास की दर्दनाक सिसकियाँ उसकी निकलते ही कमरे में बुलंद होने लगी, पर उसकी आहो फिगान सुनने वाला कोई ना था। मेरान ने मिशकात और मिनाफ को तारिक अंकल के घर से पिक करना था, मगर बुरहान खान की कॉल पर अचानक उसे उनके घर जाना पड़ा। वो जब वहां पहुंचा तो बुरहान खान ने सारी तफसीलात उसे बताई, क्योंकि सिर्फ अल्मास की गुमशुदगी की खबर उन्हें भी मिल गई थी। आरास और जरगाम से वो ये डिस्कस नहीं कर सकते थे, क्योंकि यकीनन आरास और जरगाम के अंदर महरोज के लिए रहम होना नामुमकिन था। इस आदमी ने आलूश के साथ जो किया, उसके बाद वो दोनों पहले तो महरोज को सेकते, फिर मदद का सोचते। तभी मशवरे के लिए मेरान को बुलाया था कि आखिर अब इन लोगों से कैसे महरोज को बचाया जा सकता है, जो जुए में हारे पैसे और चढ़े कर्ज पर उसकी जान के पीछे पड़े थे। मुझे डिटेल्स बताओ, कौन लोग हैं? यहाँ बैठो। शमीम और बुरहान खान खामोश थे, जबकि महरोज किसी मुजरिम की तरह मेरान के सामने बैठा था। चेहरा गम की तस्वीर बना था, पछतावे की जद में आंखें सूजी थी। कोई फराज उस्ताद नामी आदमी था भाई, उसकी इसी का वो अड्डा है। मेरे अलावा मेरे 2 दोस्तों का भी वहां सब लुट गया। अब उसने धमकी दी है कि अगर आज पैसे ना मिले तो वो घर आएगा, सब उठा कर ले जाएगा, मेरी माँ भी। आखिरी 3 हर्फ कहते वो सिसकने लगा, जिस पर मेरान ने अफसोस के संग महरोज खान की झुकी गर्दन देखी, फिर बारी बारी दूसरी तरफ बैठे बुरहान खान और शमीम को देखने लगा। मैं पता करवाता हूँ कौन है ये फराज उस्ताद। मुझे 5 मिनट दें, फिर मैं तुमसे बाकी बात करता हूँ। मेरान ने उठकर जरा सा माजरत लेते अपना फ़ोन निकाला और एक तरफ आया। उसने कॉल जरगाम को ही मिलाई थी, जो आरास के साथ इस वक्त मैदानी हिस्सों की तरफ मिलते कुछ रिजवान के अड्डों की तलाशी लेने में मसरूफ़ थे। जरगाम ने फौरी कॉल पिक की। जी मेरान लाला। जरगाम की फ़ोन पार से आवाज़ उभरी। कुछ सुराग मिला सब फुप्पो का? मेरान ने अफसुर्दगी से इस्तफसार किया। बदकिस्मती से नहीं, लेकिन मैं और आरास छानबीन कर रहे हैं। मेरान ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाते एक नज़र पलट कर अब तक इन तीनों अफसुर्दा चेहरे वाले अफराद को देखा। इंशाल्लाह जल्द कोई खबर मिल जाए। मुझे ये पूछना था, किसी फराज उस्ताद को जानते हो तुम? या आरास? इससे भी पूछो, जुए का अड्डा चलाता है इलाके में। आरास को तो इल्म नहीं होगा, पर हो सकता है तुम्हें या तुम्हारे आदमियों को पता हो। जरगाम के माथे पर बल पड़े। वो कैसे भूल सकता था इस नाम को, जिसे खुद जरगाम ने इस कमीने महरोज के पीछे किसी खून चूसने वाली बला की तरह लगाया था। आप उसका क्यों पूछ रहे हैं? सब खैरियत है लाला? जरगाम के सवाल में दुगनी तशवीश थी। दरअसल बात यह है, मेरान ने तफसीली तौर पर सारा मामला जब जरगाम को बताया, जरगाम के जबड़े कसकर रह गए। आराज भी अंदर किसी गोदाम का जायजा लेता हाली हाथ और मायूस सा बाहर निकला, तो वो जरगाम के पास ही आकर रुक गया। लाला, इन लोगों की मदद करने की ज़रूरत नहीं, मामू को भी समझा दें। महरोज ने आलोश के साथ जो किया और करने की कोशिश की, उसकी सज़ा है। ज़रा इस शमीम साहिबा को भी थोड़ी सज़ा सहने दें। वो लोग आकर शमीम को उठाकर ले जाएंगे, पर कोई नुकसान नहीं देंगे। मेरान के लिए किसी धचके से कम न था, ना ही आरास के लिए। वो भी हैरत ज़दा हुए जरगाम का मुंह देख रहा था। लेकिन बुरहान खान ने इन माँ बेटी को माफ़ कर दिया है। वो महरोज को बचाने यही मौजूद हैं। मुझे मशवरे के लिए बुलाया था कि इन लोगों से कैसे निपटना है, क्योंकि तुम जानते हो वो एक तो बुजुर्ग आदमी है, दूसरा हार्ट पेशेंट है।
کوئی اسلحہ بھی نہیں ان کے پاس کہ اپنی یا بیوی بیٹے کی حفاظت کر سکے۔ تو کیا میں گن دے دوں برہان خان کو؟ زرگام نے تحمل سے لالا کی بات سنی، پھر کن پٹی کی رگیں انگلیوں کی پوروں سے دباتے آراز کی جانب دیکھا۔ برہان خان کو سچ بتا دیں، میرے دل میں ان ماں بیٹے کے لیے رتی برابر رحم نہیں۔ ماموں کو معاف کیا یہی غنیمت ہے، انہیں بھی کہیں غلط وقت پر ان کا پگھلنا ان کی بیوی اور بیٹے کے اندر سدھار نہیں لائے گا۔ ان دونوں کو تھوڑا درد ایکسپیرینس کرنے دیں، ورنہ یہ دونوں آگے بھی بھٹک سکتے ہیں، مل جاتی معافی کی دھجیاں بکھیر سکتے ہیں۔ میران نے سمجھنے والے انداز میں سر کو ہلایا، پھر پلٹ کر دیکھا تو برہان خان خود ہی اٹھ کر اس کی طرف آ گئے۔ وہ پریشان لگ رہے تھے۔ ٹھیک ہے، میں بتاتا ہوں انہیں۔ میران نے اسے مطمئن کیا اور کال کٹ کی، جس پر زرگام نے آراز کو بھی ہر تفصیل بتانی شروع کی۔ میران نے جب ہر چیز برہان خان کو بتائی تو ان کا سر ایک بار ندامت سے جھکا تھا۔ انہوں نے پلٹ کر مہروز اور شمیم کو دیکھا، پھر دل پر پتھر رکھتے ہوئے میران کو دیکھ کر سر ہلا دیا، جس کے بعد میران نے ان کے لیے گن کا بندوبست بھی کیا۔ البتہ مہروز اور شمیم اس بارے کچھ نہیں جانتے تھے، ان کو تو کچھ سوچنے سمجھنے کا ہوش تک نہ تھا۔ آراز نے جب ہر چیز جانی تو اس کے دل میں زرگام کے یوں بدلہ لینے کے انداز پر خفیف سی جلن تو جگی، لیکن آج آراز ترزئی نے اپنی اس جلن پر قابو پانا تھا۔ یہی اس کا امتحان تھا۔ اس مہروز کو میں خود سزا دینا چاہتا تھا، تم نے میرے حصے پر ڈاکہ ڈالا ہے زرگام۔ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے آراز نے جب یہ شکوہ کیا تو زرگام بھی ساتھ سوار ہوا۔ ڈرائیو آراز ہی کر رہا تھا۔ نہیں، مہروز نے جب لوشے کے ساتھ وہ سب کیا تب وہ تمہاری بیوی نہیں تھی آراز، صرف میری بہن تھی۔ تو اصولاً مہروز جیسے کمینے کو سبق سکھانا مجھ پر فرض تھا، نہ کہ تم پر۔ اور اہم یہ نہیں کہ میں نے سزا دی یا تم نے، اہم یہ ہے کہ آلوش کو پہنچی تکلیف کا کچھ تو حساب لے لیا گیا۔ اب خدا کے لیے اس بات پر اس سے لڑنا مت۔ آراز نے گاڑی سٹارٹ کی، جبکہ منہ بگاڑ کر بیٹھا، جو بڑے بھائی کی سننے کے بعد آخر میں اس کی طرف گھورنے سے باز نہ آیا۔ میں تمہیں اتنا لڑاکو لگتا ہوں کیا؟ آراز نے آنکھیں دکھا کر پوچھا۔ یہ پہلی بار تھا اتنے سنجیدہ حالات کے باوجود زرگام مسکرایا۔ اتنے ہو تو کہہ رہا ہوں نا، اب تم اس سے لڑو گے کہ اس کے ساتھ برا کرنے والے کو میرے بجائے تمہارے بھائی نے سزا دے دی؟ کیوں دی لوشے؟ بتاؤ فلاں فلاں۔ وہ ساتھ بیٹھا آراز کی نقل کرتے بول رہا تھا، جبکہ آراز نے گاڑی کی سپیڈ تیز کی۔ اچھا، میری نقل؟ تم یہ منہ بگاڑ بگاڑ کر بھی میرے جیسے نہیں بن سکتے، میں لڑتے ہوئے بھی بہت ہاٹ اور ہینڈسم لگتا ہوں۔ زرگام نے جواباً اس شوخے آدمی کو دیکھا جو اپنی شوخی بگاڑ کر بڑے غرور سے گردن اکڑائے ہوئے تھا۔ اوف، پتہ نہیں کس نے یہ خوش فہمی ڈال دی ہے تمہیں۔ زرگام نے کانوں کو ہاتھ لگاتے دہائی دی۔ تمہاری بہن نے۔ آراز نے کمینگی سے دانتوں کی نمائش کی تو زرگام نے مسکرا کر آراز کو دیکھا۔ اس کا تو دماغ میں ٹھیک کروں گا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، اگر تم اس بیچاری سے لڑے تو مجھ سے جوتے کھاؤ گے۔ آراز نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ میری جوتے کھانے والی پرسنالٹی نہیں برو، اور تم ہمت تو کرو، آلوش مجھے جوتے پڑنے نہیں دے گی۔ تم جانتے نہیں سب سے زیادہ وہ مجھ سے پیار کرتی ہے۔ آراز کا جلن و حسد کے بچائے آج رش زرگام کی جیسے درینہ خواہش کی تکمیل تھا۔ اس کی سیاہ آنکھیں سکون کا مرکب دکھائی دی۔ میں بھی چاہتا ہوں وہ ہمیشہ تم سے ہی پیار کرتی رہے، دونوں میرے دل کے حصے ہو۔ آراز نے بھی شوخی چھوڑ کر اسمائل دیتے انداز میں بہن کے سگے کو دیکھا۔ جلن اب خوبصورت سے احساس میں بدل گئی تھی۔ چلو، شکر ہے تم نے مجھے اپنے دل کا حصہ تو مانا۔ آراز کے غرور میں ہوتا اضافہ زرگام کے لیے بے حد محبوب تھا۔ وہ اسے شفیق نگاہوں میں بسائے بہت پیارا لگ رہا تھا، جیسے بڑے بھائی اپنے چھوٹے بھائی کی کسی کامیابی پر اسے رشک سے دیکھتے ہیں۔ حصہ ہو، اس سے انکار نہیں کیا کبھی، ہاں ماننے میں وقت لگا۔ ابھی تم نے میرے ساتھ ایک دن بعد لاہور بھی جانا ہے، بابا جیل سے رہا ہو رہے ہیں۔ آراز نے ایک دم افسردہ ہوتے زرگام کو دیکھا۔ تم کیا سزا دو گے انہیں؟ کچھ سوچا ہے؟ آراز کا سوال سنجیدہ تھا۔ زرگام نے گہری سانس بھرتے سامنے دیکھ کر سر ٹیکا۔ مار تو نہیں سکوں گا، اتنا طے ہے، لیکن کاش مار پاتا۔ میری ماں چھینی اس شخص نے، آلوش کے ماں باپ چھینے۔ میں معاف کر بھی دوں آراز، تو میں اس آدمی کی موجودگی برداشت نہیں کر سکتا زیادہ دیر۔ تم بتاؤ مجھے میں کیا کروں؟ آراز نے اس کے لہجے کی اس مردگی بڑی شدت سے محسوس کی۔ میں مار دوں اسے؟ آراز کے سادہ سوال پر زرگام نے غصے سے آراز کو دیکھا۔ تم سے ایسا کچھ کروانا ہوتا تو میں شہباز سے شروعات کرتا۔ خوش کرو آراز، کیا کہہ جاتے ہو؟ آراز اس کی تڑپ پر گہرا مسکرایا۔ تم اس شخص کی موت نہیں سہ سکتے تو کل کو موجودگی بھی سہ لوگے۔ یہ تمہارا دل بھی جانتا ہے کہ جنید نورخان نے اگر 2 لوگوں کی جان لی تو اس کے پیچھے بہت سی وجوہات تھیں۔
सारा कसूर उसका नहीं था। जैसे एक पागल जानवर 100% ज्यादा खतरनाक होता है, वैसे एक इंसान भी बिफर जाए तो जानवर के दर्जे को छू जाता है। हमेशा तस्वीर का एक रुख देखकर फैसला नहीं करना चाहिए। ये बात मुझे तुमने ही समझाई है। हो सकता है सारी गलती जुनैद और खानाल की ना हो, कुछ हताएं जायशा और हैदर की भी हों। क्या मालूम जरगाम जुनैद नूरखानाल ने अपनी ही मोहब्बत को किस दिल से मौत दी हो। और वो हैदर इतना ही जायशा का मुहाफिज था तो कैसे ना खुद को बचा सका, ना इस औरत को अपनी बेटी की भी हिफाजत में नाकाम रहा। पहले तुम दो तरफा हकाइक जानो, फिर ही फैसला करना। गलती किसी एक की नहीं होती। तुम्हारा बाप बैक वक्त मजलूम और जालिम शख्स था, लेकिन कौन जाने जायशा और हैदर भी ऐसे ही ना हो। जरगाम ने अजीब सी नजरों के संग आराज को देखा। आज जिंदगी में पहली बार आराज की बातों ने जरगाम को इस हवाले से सोच का अलग रुख अता किया था। आराज ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। मैं और आलूश तुम्हारे साथ हैं, पर हर उस मुश्किल में जिसको जल्द आसानी में बदल जाना है। जरगाम ने अपने हाथ को देखा, फिर आराज को। क्या ये आदमी इतना समझदार भी है? जरगाम को मुस्कुराना पड़ा। कुछ चीजें उम्मीद से ज्यादा सुकून आवर होती हैं, जैसे उसके लिए आराज का ये वर्जन, जो बिल्कुल नौमौलूद बच्चे सा नया था। गले लगने से कहीं दर्जे दिलासे से भरा ये हाथ थपकना, ये हिम्मत देना। और हाँ, तुम्हारी मेहर भी तो है। अब तुम्हें ना अकेला छोड़ेगी ना दर्द पहुंचाएगी। जरगाम ने मुस्कुराकर सर हिलाया। जो सुकून बनकर रास आ गए उनसे दर्द मिलता सहा जाता भी नहीं। तुम साथ चलोगे मेरे लाहौर? जरगाम की आवाज में एक बेकरारी थी। ऑफ कोर्स जाऊंगा, ये भी पूछने वाली बात है। मेरा मशवरा है ये सब खत्म हो तो तुम वहीं जाकर शिफ्ट होना, अपना ज़रात बनकर काम करना और अपनी बीवी को भी जॉब करने देना सुकून से। बेचारी कभी यहाँ भटक रही है कभी वहाँ। वीकेंड तुम दोनों तर्ज़े हवेली में स्पेंड कर लिया करना। मैं तो लुशे के साथ घूमता फिरता रहूंगा। हम ठहरे आज़ाद पंछी। वो ऐसी हल्की फुल्की बातें किए जरगाम को बहुत अच्छा महसूस करवा रहा था। अभी उनकी ये बातें जारी थी कि आरास और जरगाम दोनों के मोबाइल फोन पर एक मैसेज बीप बजने के साथ ही मैसेज रिसीव हुआ। आरास तो ड्राइव कर रहा था, तभी जरगाम ने इसे खोल कर देखा। आरास, ये देखो। जरगाम की आंखें इस पैगाम को देखते फैली। मुझे यह सिर्फ को तलाश करने की जरूरत नहीं। तुम तोरज़े वाले कामयाब नहीं होगे। हम शहर से बहुत दूर जा चुके हैं। वो महफूज है, उसकी इद्दत यही पूरी होगी, फिर हम दोनों निकाह करके वापस आ जाएंगे। बेहतर होगा खुद भी ये तलाश रोक दो और पुलिस को भी मना कर दो, वरना अंजाम की जिम्मेदार तुम लोग ही होगे। ये वीडियो आराज की है, किसी को पीटने की। अगर तुम लोग बाज ना आए तो मैं इसे वायरल कर दूंगा। आराज ने गाड़ी रोकते हुए जरगाम का फोन लेकर जब वीडियो देखी तो उसका जैसे पारा चढ़ा। किस कदर घटिया आदमी है ये जरगाम। ये खलील को पीटा था जब मैंने, तब ये खबीस मेरा पीछा करवा रहा था। ओह मेरे खुदा, को इतना गिरा हुआ कैसे हो सकता है। यकीन नहीं आता कि इंसान मेरी अम्मा साई का भाई है। आरास का गुस्सा जायज था, इससे ज्यादा गुस्सा तो जरगाम को था। जब उस नीच आदमी ने अपने बच्चों को निगल लिया, अपनी माँ की परवाह तक नहीं की, इससे हम और क्या उम्मीद कर सकते हैं। अब हमारे पास इंतजार के सिवा कोई हल नहीं बचा। आरास, इस सर फिरे का क्या भरोसा, अगर ये वीडियो वायरल हो गई तो तुम्हारा रेसलिंग कैरियर न मुतासर हो जाए। जरगाम की बात दुरुस्त थी, क्योंकि रिजवान शाह इस वक्त बेहद खतरनाक हो चुका था। यही नहीं, वो ये भी धमकी दे रहा था कि वो याकूब तोरज़ई को भी बदनाम कर देगा, उनका बिजनेस बंद करवा देगा, उनकी एतमाद के नाम पर खड़ी ट्रकिंग कंपनी दिवालिया कर देगा, अगर इन लोगों ने सब तो रिजवान की तलाश बंद ना की। लेकिन मैं इन हाथों की खारिश का क्या करूं, जो इससे भी पीटने से जाएगी, जो उसे अभी पीटने से जाएगी। आरास ने मुंह बसूर कर अपने हाथों को दिखाते कहा तो जरगाम को उसकी क्यूट से शिकवे पर हंसी आई। तुम मेरी खारिश का सोचो जो मैं हलील को पीट नहीं सका। चलो हम अपने अपने हाथों की खारिश को फिलहाल कंट्रोल करते हैं वीरे, अल्लाह मौका देगा इसे दूर करने का। जरगाम ने भी मस्ती के संग तजवीज़ दी। हाँ कोई नहीं, एक दूसरे को पीट लेंगे, बस तुम्हारी बाजू ठीक हो जाए। आरास ने भी दोबारा गाड़ी स्टार्ट करते दांत दिखाए। दरिंदा सिफ्त आदमी, ये सोचो आरेस को कैसे संभालेंगे अब इस पर। मेरा वो जज्बाती बच्चा कैसे नॉर्मल रह पाएगा अब। ऑलरेडी उसकी लाइफ कम्प्लेक्स होकर रह गई है। सगी ना सही पर वो उन्हें माँ मानता है, और तुम जानते हो माएँ गलत भी हों तो बच्चे उनका दर्द नहीं देख सकते। आरास ने मुत्तफिक होते से सरसरी देखा। मजबूरन सजल की मदद लेनी होगी, क्या उसे संभाले, हम भी मिलकर कोशिश कर लेंगे। आरास ने भी गोया एक मुनासिब हल दिया। होप सो, अब बता किधर जाएं? जरगाम ने जिससे शरारत से पूछा तो आरास ने भी आंखें मटकाई। हलील सिकंदर से मिलवाऊं तुम्हें? आरास के दांत फिर नुमाइश को आगे आए।
تمہیں لگتا ہے میران لالا نے ہمارے لیے کچھ چھوڑا ہوگا؟ زرگام نے رازداری سے پوچھا۔ میرے لالا بہت کیوٹ سے ہیں، کیا ہی کیا ہوگا اس کے ساتھ؟ 2 تھپڑ، ایک زیادہ سے زیادہ مکہ، ہمیں ہی چل کر کچھ کرنا ہوگا۔ اراس نے بھی اپنے لالا کو بہت ہلکا لے لیا تھا۔ اچھا چلو پھر ملواؤ اس حلیل سے، میں بھی دیکھوں اس نے میرے باپ کی مدد کیسے لی بھاگنے میں۔ سرگام نے مسکراتے ہوئے فیصلہ کیا جس پر آراز کی خوشی دیتنی تھی۔ ہاں بھئی، کسی کی مار کٹائی کرنے جانا ہو تو ان بھائیوں کی خوشی ایسے ہی بے قابو ہوتی ہے۔ اب یہ تو ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ حلیل کی میران نے کیسی حالت کر رکھی ہے۔ جبکہ دوسری طرف میران نے ایک گن کا انتظام کروا کے برہان خان کے سپرد کی اور خود بھی وہ دوپہر ڈھلتے طارق انکل کی طرف روانہ ہوا۔ وہاں پہنچا تو طارق انکل گھر ہی تھے۔ انہوں نے مناف کو سنبھالنے کا کہا پر میران نے آج کے لیے منع کیا۔ اس پر مشکات بھی تھوڑی مایوس ہوئی تھی۔ بہرحال وہ شام تک واپس آ گئے تھے۔ مناف تو گاڑی میں مشکات کی گود میں بیٹھا ہی سو گیا تھا، جبکہ مشکات بھی دیکھ رہی تھی کہ میران بہت سنجیدہ اور سپورٹ تھا۔ کیا کچھ ہوا ہے میران؟ مشکات کے نرمی سے پوچھے سوال پر میران کی ڈرائیونگ سے توجہ ذرا دیر ہٹی، اپنی دنیا پر گئی، پھر واپس لوٹ گئی۔ رضوان شاہ نے صفت الماس کو کڈنیپ کر لیا ہے، بس حویلی میں یہی پریشانی ہے۔ وہ اپنے آپ کو بخوبی سنبھال گیا۔ مشکات بھی پریشان ہوئی۔ اوہ بہت برا ہوا، اللہ ان کی حفاظت فرمائے۔ کچھ پتہ چلا ان کے بارے؟ میران نے اس کے سوال پر نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، فی الحال تو نہیں پتہ چلا، تلاش جاری ہے۔ میران نے سنجیدگی سے جواب دے کر بات ختم کی تو مشکات نے کچھ دیر اس سے دیکھا۔ نہ جانے کیوں وہ کچھ بدلا بدلا اور سخت مزاج نظر آ رہا تھا، یا شاید یہ مشکات کا وہم تھا۔ اللہ خیر کرے گا۔ کیا اس کے علاوہ بھی کوئی بات ہے میران؟ آپ حلیل سے ملے، کوئی بات ہوئی آپ دونوں کی؟ مشکات نے ہمت کی سوال کیا تو میران کچھ دیر خاموشی سے ڈرائیونگ کرتا رہا۔ مشکات کا دل سا گھبراہٹ میں مبتلا ہوا۔ میران نے اس سے یہ بھی نہیں پوچھا تھا کہ وہ کیا کیا خرید کر لائی ہے، تبھی وہ بہت مایوس لگ رہی تھی۔ دل میں ہزار وسوسے بھی امڑ رہے تھے۔ میران سب ٹھیک ہے نا؟ مجھے آپ کی خاموشی سے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ اپنے ڈر کو تکلیف بنتا محسوس کیے اسے مخاطب کیے بولی تو میران نے اس کا ہاتھ پکڑ کر ہونٹوں کے قریب لاتے چوما۔ رات کو کرتے ہیں بات، ابھی میں چپ رہنا چاہتا ہوں۔ مشکات بابا کی جان کیسے مزے سے سو جاتی ہے کہیں بھی۔ وہ اپنی چپ کے لیے وضاحت دیتے مناف کو دیکھ کر مسکرایا پر خدا گواہ تھا مشکات جلال احمد مسکرا نہ سکی۔ میران کی چپ رہنے کی خواہش بہت تکلیف دہ تھی، اس لڑکی کے رونگٹے کھڑے کر گئی تھی۔ اس کے بعد مشکات میں خود ہی ہمت نہ ہوئی کہ وہ کچھ کہہ پاتی۔ وہ سیدھا شاہ حویلی ہی روانہ ہوا تھا۔ اس نے اپنے لوگ بھی آس پاس پھیلا دیے تھے کہ جہاں بھی ماہم نظر آئے اسے اطلاع کی جائے۔ وہ طرز حویلی کے آس پاس بھی لوگوں کو پہرے پر لگا چکا تھا، جبکہ ماہم نے پہلے تو قریبی ہوٹل سائن ان کیا۔ ایک گاڑی جس کے اندر ہی گن اور چاقو تھا وہ اجمل نے بھجوا دی تھی، 2 لوگ بھی جو ماہم کی مدد کر سکتے، جبکہ گاڑی ماہم نے ہوٹل کی پارکنگ میں پارک کر دی تھی۔ وہ گن اندر نہیں لے کر گئی تھی، بس پہلے جا کر اس نے کچھ خرید کر لائی کپڑے بدلے، بلیک جینز کے ساتھ لوز سی بلیک ہی شرٹ اور بلیک اور وائٹ لیدر لیڈیز شوز، سر پر کیپ، گلاسز اور ایک ماسک جو اس نے جینز کی جیب میں رکھا تھا۔ وہ 4 بجے تک ہوٹل سے نکلی تھی۔ اس نے گاڑی میں بیٹھتے ہی دونوں آدمیوں کی طرف دیکھا جو گاڑی سٹارٹ کیے ہوٹل کی پارکنگ سے گاڑی نکال کر روڈ پر ڈال چکے تھے۔ پھر دوسرے آدمی نے اس کے سپرد گن کی۔ مہرمار شاہ اس وقت شاہ حویلی میں موجود ہے، آپ کے بابا کا حکم ہے کہ گولی کسی کو مارنے کے لیے نہیں چلانی، یہ لے۔ گن کے بعد ایک چاقو جو دوسرا سیلف ڈیفense تھا ماہم کو ان آدمیوں نے وہ بھی پکڑایا۔ گن ہاتھ میں لیتے ماہم نے اس پر سرور سے ہاتھ پھیرا پھر سر ہلا گئی۔ مجھے شاہ حویلی ڈراپ کر دو، تم دونوں ایز اے باڈی گارڈ بیہیو کرنا، میں بھی صرف ملاقات کی غرض سے جاؤں گی اندر۔ اگر گیٹ پر کھڑے کسی آدمی نے مزاحمت کی تو تم دونوں جانتے ہو کیا کرنا ہے۔ وہ ماہم کو توجہ سے سننے کے بعد سر ہلا چکے تھے، جس کے بعد ماہم نے گن اپنی پینٹ کی پچھلی طرف اٹھ کر دبائی اور شرٹ ٹھیک کی، اپنے رخساروں پر ہاتھ پھیرے۔ اگلے 20 منٹ تک گاڑی شاہ حویلی کے گیٹ کے بالکل پاس رک گئی۔ وہ اپنے فون کو ہاتھ میں لیتی آدمی کے دروازہ کھولنے پر باہر نکلی اور شاہ حویلی کے گیٹ کی طرف بڑھی۔ حویلی کے زیادہ تر محافظ اس وقت یامین کے ساتھ رضوان شاہ کی تلاش میں لگے تھے، تو گیٹ پر صرف اکا دکا ہی لوگ تھے، ایک چوکیدار اور 2 گارڈ۔ گیٹ پر دستک ہوئی تو چوکیدار نے چھوٹا دروازہ کھولا۔ کس سے ملنا ہے بی بی؟ اندر سے نکلتے آدمی نے سامنے کھڑی ماہم سے پوچھا، جس کے ساتھ 2 آدمی بھی تھے۔ مہرماں شاہ سے تعزیت کے لیے آئی ہوں، ان کی دوست ہوں، ماہم نے سنجیدگی کے سنگ بتایا، جس پر چوکیدار کے پیچھے دونوں گن مینز بھی باہر نکلے تھے۔ یہ دونوں ساتھ کیوں ہیں؟
ایک گارڈ نے تندہی سے استفسار کیا۔ میرے باڈی گارڈز ہیں۔ ماہم نے اپنے دونوں آدمیوں کے بارے تعارف دیا تو شاہ حویلی کے گارڈز نے ان دونوں کو سر سے پیر دیکھا۔ میں اندر پوچھ کر آتا ہوں مہرما صاحبہ سے، تب تک تم لوگ یہیں رکو۔ ایک محافظ نے انہیں انتظار کا کہا اور اندر چلا گیا۔ تبھی ماہم نے پیچھے گردن پھیرے اپنے دونوں آدمیوں کو اشارہ کیا، اور اشارہ کرنے کی دیر تھی کہ اس کے ساتھ آئے دونوں آدمی اندر سے باہر آئے چوکیدار اور گارڈ کو سنبھلنے کی مہلت دیے بنا ان پر جھپٹے۔ ایک دو مکے رسید کرتے دونوں کو گیٹ کے اندر کر کے گراتے وہ دونوں اندر گھسے اور گنز نکال کر ارد گرد کا ایریا صاف دیکھتے ہی ماہم کو اندر آنے کا اشارہ کیا، جو خود بھی اپنی گن نکال کر گیٹ کے آگے پڑے ان دونوں آدمیوں کے اوپر سے پیر اٹھاتی آگے بڑھی۔ مہرما کو یہاں سے لے کر جانا ہے مجھے، تم دونوں باقیوں کو سنبھالنا، اس ایان کی سگی کو میں دیکھوں گی، تم یہیں رک کر باہر نظر رکھو اور تم میرے ساتھ اندر آؤ۔ وہ ایک آدمی کو وہیں رک کر پہرا دینے کا حکم دیتی دوسرے سانڈ نما آدمی کو اپنے ساتھ آنے کا کہے حویلی کی عمارت کی طرف بڑھ گئی، جبکہ دادی جان کو کھانا کھلا کر سلانے کے بعد مہرما اس وقت مرکزی لاؤنج میں ایمن اور سلطانہ چچی کے ساتھ بیٹھی تھی۔ رضوان شاہ اکیلا غائب نہیں ہوا بلکہ صرف الماس کو اغوا کر کے لے گیا، یہ خبر ابھی تک یہاں نہیں پہنچی تھی۔ وہ بس رضوان شاہ کے مظالم پر بات کر رہی تھی۔ گارڈ کو اندر اجازت لے کر آتا دیکھے تینوں کی توجہ اس کی جانب مبذول ہوئی۔ مہرما صاحبہ، آپ کی کوئی دوست آئی ہے تعزیت کے لیے، کیا اندر آنے دوں؟ گارڈ نے مؤدب ہو کر پوچھا تو مہر کے ذہن میں سارا آئی۔ دو آدمی بھی ہیں اس کے ساتھ، کہہ رہی ہے اس کے باڈی گارڈ ہیں۔ اس سے پہلے مہرما اسے یہ کہتی کہ لے آؤ، باڈی گارڈ کا سنیں چھٹکی۔ خود ایمن اور سلطانہ بھی تشویش میں نظر آئیں۔ ویٹ، ایسی کوئی دوست نہیں ہے میری جس کے باڈی گارڈ ہوں۔ ماہم، یقیناً وہ ماہم ہوگی۔ او میرے خدا، سجاد! مہرما کی چھٹی حصے سے فوری اشارہ دے گئی۔ گارڈ بھی اجلت میں باہر نکل گیا تاکہ اسے اندر آنے سے روکے۔ سلطانہ اور ایمن بھی پریشانی سے مہر کو دیکھنے لگی، جو اٹھ کھڑی ہوتی سجاد کو کال ملا رہی تھی۔ سجاد کی گاڑی ٹھیک حویلی کے سامنے والی روڈ پر رکی۔ گاڑی پار کر کے باہر نکلے اس نے اپنا جیب میں پھنسا فون نکال کر کال پک کی۔ سجاد، ماہم شاید یہاں پہنچ گئی ہے۔ گارڈ نے بتایا کوئی لڑکی میری دوست بن کر آئی ہے اور اس کے ساتھ دو باڈی گارڈ ہیں۔ پہلے مجھے لگا سارا ہوگی، پر باڈی گارڈ پر ٹھٹک گئی۔ تم کہاں ہو؟ وہ شاید شاہ حویلی کے گیٹ پر ہے کھڑی۔ مہرما نے جیسے ہی بات مکمل کی، سجاد نے گیٹ پر کسی کو موجود نہ پاتے دوڑ کر فاصلہ سمیٹا اور دروازے کی درز کھلی دیکھے اس نے مہرما کی کال کی طرف توجہ دی۔ میں یہی ہوں، فکر مند نہ ہو۔ سجاد نے اسے بھرپور تسلی دیتے کال کٹ کی اور اپنی گن نکالتا وہ بوٹ سے دروازہ کھولتا جیسے ہی اندر گھسا۔ سامنے کھڑا آدمی اس پر جھپٹا، مگر سجاد نے ایک ہی جھٹکے سے اس کی گردن دبوچ کر اس کی گردن کی رگ دباتے اسے بے ہوش کرتے زمین بوس کیا اور گن لیے ہی اندر دوڑا۔ ماہم کے ساتھ جاتے آدمی نے اندر سے آتے شاہ حویلی کے اس آدمی کو بھی بے سد کر کے گرا دیا تھا، جو مہرما کو اطلاع دینے پہنچا تھا۔ مہرما ابھی ایمن اور سلطانہ کو ماہم کے بارے ہی بتا رہی تھی جب وہ ایک آدمی کے ساتھ دندناتی ہوئی مین لاؤنج میں داخل ہوئی۔ ایمن، سلطانہ اور خود مہر اسے دیکھتے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے بغل میں کھڑے آدمی کے ہاتھ میں بھی گن تھی اور مہر تو اس کی مسکراہٹ دیکھ کر ساکن تھی، جو خاصی تسکین آور تھی۔ کیا لگا تھا مہرما تم مجھے ذلیل کرو گی، میں تمہیں بخش دوں گی، میرے چاہے شخص پر ملکیت جما لو گی، سانپ بن کر بیٹھ جاؤ گی اور مزے سے ایان کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی جیو گی، تو یہ تمہاری بھول ہے۔ مہر نے سلطانہ چچی اور ایمن کو پیچھے ہٹنے کا اشارہ کیا اور خود وہ ماہم کے سامنے تنی۔ اس کے ساتھ موجود آدمی بھی چوکنا نظروں سے 400 آنکھیں گھما رہا تھا۔ وہ میرا شوہر ہے اور تمہارا بھی اب ایک شوہر ہے ماہم۔ سجاد بہت انمول انسان ہے، اس کا دل ہیرا ہے، یہ سب کر کے تم خود کو برباد کر لو گی اور اس سے بھی کھو دو گی جو مقدر سے تمہیں ملا ہے۔ تم اپنی زندگی جنون کے پیچھے تباہ کرتے کرتے تھکی نہیں؟ تمہیں ایان سے محبت نہیں تھی، یہ بات تسلیم کرو۔ سجاد کو اپنی زندگی بناؤ اور سچی خوشی حاصل کرو، وہ سچی خوشی جو تمہیں ایان نہیں دے سکتا۔ مہرما نے اس کے ہاتھ میں موجود گن دیکھتے اسے نرمی سے سمجھانے کی کوشش کی، پر ماہم آگے سے مسکرائی۔ سجاد تو میری سزا ہے، تمہارے شوہر نے ہی مجھے دی۔ وہ ایک ایسی لڑکی کو کبھی قبول نہیں کر سکتا جو اس کے مالک سے پیار کرتی رہی ہو۔ تم دونوں میری زندگی سوالیہ نشان بنا کر کیسے سکھ پا سکتے ہو؟ خاص کر تم، میرے بال نوچے تھے نا، ابھی تک درد ہے۔ ماہم نے حقارت سے مہرما کو دیکھتے قدم بڑھائے، تبھی سجاد مین انٹرنس میں داخل ہوا، پر ماہم کے ساتھ موجود اس گن مین کو دیکھتے اس نے اپنے قدم وہیں روک لیے۔ کیا مطلب؟ تم اب ایان سے پیار نہیں کرتی؟ ایسا کیوں لگا تمہیں ایان کو کھونے سے زیادہ اس بات کا گلٹ ہے کہ سجاد تمہیں قبول نہیں کرے گا؟ مہرما نے سجاد کو دیکھ لیا تھا، تبھی وہ ذرا ماہم کے نزدیک ہوئی۔ سجاد نے اسے اشارہ بھی کیا کہ وہ اس سے دور رہے، پر پتہ نہیں مہرما کو ایسا لگ رہا تھا
माहम यहाँ कोई इंतकाम लेने आई ही नहीं है, इंतकाम उसे लेना आता ही नहीं था। गिल्ट की बात तुम मत करो मेहरमा, तुम क्या जानो गिल्ट क्या होता है। तुमने तो किसी के चाहे शख्स को फौरी छीन लिया। हाँ, मुझे यान से मोहब्बत नहीं महसूस हो रही, पर मैं तुम दोनों को साथ खुश खुरम भी नहीं देख सकती। जब मेरी जिंदगी की सारी रौनक और मेरी जात का वकार चला गया तो तुम दोनों कैसे सर उठाकर जी सकते हो। तुम एक औरत हो, तुम्हें पता होगा एक औरत जिंदगी में आए पहले मर्द को लेकर कल भी ना सही दिमागी तौर पर कितनी टची होती है। वो नहीं चाहती कि उसकी जिंदगी का मर्द बदले। उसके बावजूद देखो मेरी जिंदगी का मर्द बदल दिया तुम्हारे उस लगते ने। मैं ना यहाँ की हूँ ना वहाँ की। सुजात को मेरी सूरत सजा दी, तुम्हारा कुछ लगता तो इस वफादार साथी का भी मुजरिम है। आह, मेरे जैसी लड़की दे दी उसे। एक दिन में ही समझ गई हूँ इस शख्स का दिल हीरा है, पर मैं मिट्टी खाक और धूल जैसी औरत इस हीरे का भी क्या ही कर लूंगी। सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अगर तुम अयान की जिंदगी में ना होती तो मैं होती। सजाद और मेहरमा दोनों की आंखें इस लड़की पर जमी थी जिसे खुद दिल नहीं था वो इतनी गमजदा सजाद को धोखा देने पर है या अयान को सजा ना दे पाने पर। मेहरमा मजीद करीब हुई तो माहम ने गन उसके सामने की, जिस सबब महर जरा दूर हुई। एमन और सुल्ताना भी सपर अफसरदा और खौफजदा एक तरफ खड़ी थी। सजाद ने चुपके से अकब से आते इस आदमी के मुंह पर हाथ रखे से घसीट कर पीछे ले जाते उसे भी वहीं गर्दन की रग दबाकर बेहोश करते जमीन पर गिराया, और इस बार वो अंदर दाखिल हुआ तो माहम तक पहुंचते पहुंचते वो महर के हाथ के इशारे से रुक गया, वरना कोई ताकत उसे माहम का गला दबाने से रोक नहीं सकती थी। मुझे मारना चाहती हो? महर के सवाल पर माहम बेशयाना मुस्कुराई। नहीं, टॉर्चर दूंगी, तुम्हारे ये खूबसूरत बाल एक एक करके उखाड़ूंगी, फिर देखूंगी अयान तुम्हें देखता भी कैसे है। गंजी कितनी बदसूरत लगोगी ना तुम। महर उसकी बात पर सादगी से मुस्कुराई। मोहब्बत करने वाले तो जख्मों को भी चूम लेते हैं, गंजा सर तो मामूली शय है। तुम बस ये चाहती हो कि मैं और जरगा मलक हो जाए, इससे तस्कीन पालोगी। महर का इस बार भी लहजा नर्म था, शायद वो भी जरगाम की तरह माहम के लिए मुख्तलिफ होकर सोच रही थी। हाँ, पा लूंगी, मैं आबाद नहीं तो तुम दोनों भी बर्बाद रहो। चलो मेरे साथ, तुम्हें किडनैप करने आई हूँ। माहम के घराने पर महर मुस्कुराई। अच्छा, अकेली आई हो मुझे अगवा करने? महर के सवाल पूछते ही माहम पलटी ही जब सज्जाद ने बिना उसे संभलने का मौका दिया उसके हाथ से गन छीनी। सज्जाद को देखकर वैसे ही माहम के हाथ कपकपा गए थे, ऊपर से वो इसे हकारत से देख रहा था। हाँ, अकेली भी काफी हूँ। गन चली गई, पर वो अपनी जेब में दबा चाकू निकालकर लहराती सज्जाद की हकारत लुटाती नजरों से बेनियाज हुए दोबारा महर की तरफ बढ़ी, और इससे पहले इसने वो चाकू महर की तरफ चलाते उसकी बाजू पर फेरा ही जब सजाद ने उसकी बरवक कलाई दबोचते अपनी तरफ खींचा और जोर से उसकी कलाई छटकी कि माहम के हाथ से वो चाकू छोड़कर नीचे गिरा। एमन और सुल्ताना दौड़कर महर तक पहुंची, पर महर की बाजू पर बस गैर मामूली खराश ही आई थी, हल्की सी चुभन थी जो वो फील भी ना कर सकी। आपको लगी तो नहीं मेहरमा साहिबा? सजाद सजाद ने जब माहम की कलाई दबोचने के बीच महर की तरफ परेशानी से देखा तो माहम की आंख से एक आंसू टूटकर उसके रुखसार पर गिरा। नहीं, बचत हो गई, इसे कुछ मत कहना सज्जाद। महर ने उसे सख्ती से मना किया, जिस पर सज्जाद ने गुस्से से माहम की सुर्ख भीगती आंखें देखी। ख्याल रखें अपना, इसका बंदोबस्त करता हूं मैं। महर के लाख रोकने के बावजूद भी वो उसे सबके सामने घसीटता हुआ बाहर लिए निकला था। वो उसके संग खिंचती चली गई। पोर्च से ले जाते वो इसे घसीटता हुआ घर के गेट से भी बाहर निकालकर धक्का देकर दूर कर गया। हवेली का चौकीदार और दोनों जख्मी आदमी भी इन दूसरे दो को होश दिलाते गन पॉइंट पर बाहर निकाल चुके थे। उनके हथियार भी इन लोगों ने पैरों में फेंके, जबकि सजाद ने माहिम की तरफ फैसला कुन नजरों से देखा। वो उसके धक्के पर संभल गई थी, पर उसकी नजरों के आगे संभलना वबाल था। तुम जैसे होते हैं सान फरामोश। वाकई साईं ने तुम जैसी औरत मेरे सर थोपकर सजा ही सुनाई थी। हालांकि उनके बकौल तुम जिम्मेदारी थी जिसे कल से निभाने की मैं पूरी कोशिश भी कर रहा था। एतबार नहीं करता किसी पर, लेकिन तुम पर किया क्योंकि मैं तुम्हारे दुखे दिल और खाली दामन की इज्जत करना चाहता था। इसलिए कि तुम ऐसी हो, इसमें तुम्हारे बाप का कसूर ज्यादा है। मैंने ये भी भुला दिया कि तुमने जरगाम साईं को चोट पहुंचाई। जब उन्होंने कहा जिम्मेदारी हो तुम, मैंने सर खम किए तुम्हें सजा के सिवा तस्लीम किया, लेकिन तुमने मेरा एतबार तोड़ दिया। वो आंखों में नमी लिए नदामत से सर झुकाए खड़ी थी, उसका पूरा वजूद दर्द में था। मैं बस दिल की तस्कीन चाहती थी सजाद, वो नजरें झुकाए ही मिनमिनाई।
سجاد اس کی اس تسکین پر مسکرایا۔ وہ مسکراہٹ خنجر کے وار سی تھی۔ لیکن میرے جیتے جی تم ایسی تسکین نہیں پا سکو گی۔ وہ نظریں اٹھا کر سجاد کو دیکھنے لگی۔ مجھے اب پانی بھی نہیں۔ شاید میرا نصیب اس سے زیادہ خوبصورت ہے جتنی میں نے خواہش کی۔ تمہاری صورت، میں نادم ہوں تو مجھے ایک موقع دو، میں ٹھیک کر لوں گی سب۔ وہ آنکھوں میں آس لیے سے دیکھتی بولی تو سجاد کی آنکھوں کی حقارت دہکی۔ اپنی بدقسمتی کا یقین ہوتے ہوئے بھی میں نے تم پر اعتبار کیا، یہ میری اپنی غلطی تھی ماہم نور خانال۔ تم بے قصور ہو، اس لیے نادم ہونے کی ضرورت نہیں۔ تم نے جو میرے ساتھ کیا، دھوکہ دیا، اس کی میرے نزدیک رتی برابر اہمیت نہیں، کیونکہ تمہاری اہمیت جو نہیں۔ ہاں، اگر تم سائیں یا ان کی مہرماں کو نقصان پہنچانے میں کامیاب ہوتی تو نور خانال حویلی تمہاری لاش جاتی، تم نہیں۔ ہمارا مختصر ساتھ یہیں تک تھا۔ وہ اس پر اس فیصلہ مختصر ترین تعلق کو مکمل کرتا فیصلہ سنا چکا تھا، اور باہم نے اس کے پلٹتے ہی اس کا ہاتھ تھاما، جسے سجاد نے ایسے جھٹکا جیسے وہ کوئی چھوت ہو۔ I'm sorry، مت بیچو مجھے، میں تلافی کروں گی، وہ کرب سے بولی تھی۔ ہاں، تاکہ اگلی بار تم مجھے سانس لینے لائق بھی نہ چھوڑو۔ جاؤ بی بی، کسی اور بسے شخص کو برباد کرو، میں پہلے ہی اجڑا آدمی ہوں۔ اس بار وہ اسے روکنے کی جرت نہ کر سکی، مگر دروازے تک جاتے جاتے وہ رکا اور پلٹا، جہاں ماہم کی دنیا جیسے اجڑی سی لگی۔ اگر تم مجھے دوبارہ اس علاقے یا اس کی حدود میں نظر آئی، میں تمہیں نہ صرف تمہارے منہ پر بول کر طلاق دوں گا، بلکہ تمہیں تمہارے بھائی کے پاس بھی پہنچا دوں گا۔ پھر کرتے رہنا ایک دوسرے کی تباہیاں، ڈسکس مل کر۔ طلاق کا معاملہ سائیں خود حل کریں گے، اور عزت اور خاموشی سے ہی رشتہ ختم ہوگا۔ مجھے مجبور مت کرنا بھونکنے پر۔ انہوں نے مجھے سزا دی تھی تو وہی نجات بھی دلائیں گے۔ اب اپنے آدمیوں کے ساتھ دفع ہو جاؤ اسلام آباد، پیچھے مڑ کر دیکھنے کی بھی غلطی مت کرنا۔ وہ اسے ایک ایک لفظ باور کرواتا ہوا گیٹ کھولے اندر گھسا، اور دروازہ بھی ماہم کے منہ پر بند کرتے پٹخا۔ ماہم نے دروازے کے پٹکنے کی دھمک پر ڈر کر بھیگی پلکیں جھپکائیں اور اپنے آدمیوں کی طرف دیکھتی آنسو پونچھے جا کر گاڑی میں سوار ہو گئی۔ اس کے دونوں آدمی بھی اپنی اپنی گنز اور ماہم والی گن بھی اٹھاتے گاڑی میں جا سوار ہوئے۔ کیا واقعی واپس نور خانال حویلی چلیں ماہم صاحبہ؟ ماہم نے کھڑکی کی طرف دیکھتے روک کر باہر پھیلی شام دیکھتے گہری ہچکی لی۔ ہاں چلو، یہاں اب کچھ نہیں بچا۔ میں نے انتقام لے لیا اپنا، ایان کی دی سزاؤں سے واپس لوٹا کر۔ میں شاید ایسا ہی انتقام لے سکتی تھی۔ سجاد کی جان چھوٹ گئی مجھ سے، بہترین ہوا۔ وہ جڑا آدمی مزید برباد ہو میں بھی نہیں چاہوں گی، کیونکہ وہ میری زندگی میں آیا دوسرا مرد ضرور ہے، پر زبردستی میرے دل و دماغ پر مسلط نہیں کیا گیا۔ آدھی زندگی ایان نور خانال کے پیچھے گنوا دی، آدھی سجاد خان کے پیچھے گنوا دوں گی، دی اینڈ۔ وہ کرب سے آنسو رگڑتی مسکرائی، جبکہ دونوں آدمی بھی افسردہ تھے۔ بہرحال وہ چلی گئی تھی، یہی سوچ کر گئی تھی کہ نہیں لوٹے گی، پر کہتے ہیں کچھ واپسیاں پہلے سے لکھتی جاتی ہیں۔ وہ واپس مہرماں کی حیثیت جاننے گیا تو وہ اٹھ کر اس تک پہنچی۔ تم نے کیا کہا اسے؟ سجاد کا سر جھکا تھا۔ میں سائیں کی ذمہ داری نہیں نبھا سکا، آپ دونوں سے شرمندہ ہوں۔ وہ چلی گئی ہے، اب نہیں آئے گی، مجھے بھی کچھ دن کی چھٹی چاہیے۔ مہرماں نے افسردگی سے اس کے جھکے سر کو دیکھا۔ کیا تم دونوں کا رشتہ بھی ختم ہو گیا؟ مہرماں کو یہ سوال پوچھنے کے لیے بہت ہمت جمع کرنی پڑی۔ سجاد نے مسکرا کر مہرماں کو دیکھا۔ جی ختم ہو گیا، آپ سائیں سے کہیں طلاق کروا دیں ہماری۔ میں ذمہ داری نہیں نبھا سکا تو مجھ پر یہ بوجھ اور سزا بھی مت ڈالیے گا۔ چلتا ہوں، میرے لوگ آپ کی نگرانی پر فائز رہیں گے میری واپسی تک۔ وہ کہہ کر دور ہوا اور پلٹا۔ کہاں جا رہے ہو سجاد؟ سجاد نے پلٹ کر مہرماں کی طرف احترام سے دیکھا۔ گھر جا رہا ہوں، بھائی کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔ وہ سر اس بات میں ہلا گئی۔ ٹھیک ہے، خیال رکھنا اپنا۔ وہ بھی مؤدب ہوتا سر ہلائے وہاں سے گیا تو مہرماں نے اسے اوجل ہونے تک دیکھا۔ پھر وہ ایمن اور سلطانہ کے پاس آ کر رکنے پر انہیں باری باری دیکھتی اداس ہوئی، وہ بھی اداس تھی۔ شاہ حویلی کے گیٹ سے نکلتے سجاد نے ایک نظر آسمان کی طرف دیکھا۔ بارش پھر سے برسنے کو تیار تھی۔ آسمان پر بے شمار کالے بادل تھے، اور اس موسم سے فرار کرتے ہوئے تیزی کے سنگ جا کر اپنی گاڑی میں سوار ہو گیا تھا۔ جانا اسے گھر تھا، منور اور اقرا دونوں ہی اسے کھانے کے لیے بلا رہے تھے۔ وہ رد کرتا رہا تھا، پر انکار کے باوجود ہی وہ گھر چلا گیا۔ منور نے دروازہ کھولا تو سجاد کو دیکھتے ہی وہ گلے لگا۔ تیری یہ گندی عادت، پہلے انکار کرتا ہے پھر خود ٹپک آتا ہے۔ بھائی، آج اقرا نے مزیدار کھانا بنایا ہے، خوشبو سے تو تجھے اندازہ ہو ہی گیا ہوگا کہ تیری پسندیدہ بریانی بھی ہے۔ سجاد اور منور کو ساتھ آتا دیکھے وہ نو عمر سی اقرا نامی لڑکی بھی خوش دلی سے مسکرائی۔ خوش آمدید سجاد بھائی،
इकरा ने उसे देखते फौरन सर पर दुपट्टे का पल्लू ओढ़ा तो सजाद ने उसके सर पर शफकत से हाथ रखा। शुक्रिया इकरा, मैंने तुम दोनों को बेआराम तो नहीं किया। सजाद के इस तरह उदास और उतरे चेहरे पर वो दोनों मियाँ बीवी फिक्रमंद थे। अस्तगफिरुल्लाह सजाद भाई, आप तो हमारे बड़े हैं, इस घर का हिस्सा, ये घर आपका भी है, बेआरामी कैसी। मैं तो मिस करती हूँ आप दोनों भाइयों की मस्तियाँ जो मुझे भी अच्छा महसूस करवाती हैं। इकरा ने उन्हें मुस्कुराते हुए अकेला छोड़ा और सलाद बनाने का कहे वो अंदर गई तो मुनव्वर ने उसके लिए डाइनिंग हॉल की कुर्सी खींची। सजाद के बैठते वो भी साथ ही बैठा। सब ठीक है ना सजाद? मुनव्वर की नरमी से बरादराना उनसे लबरेज सवाल पर सजाद ने एक भारी सांस लेते कमर कुर्सी से जोड़ी। पहले कुछ खा लूं फिर पूछ लेना यार, भूख लग रही है। मुनव्वर ने जरा बेफिक्र स्माइल दी कि अगर इस हाथी की भूख सलामत है फिर सब ठीक ही होगा। मगर जब खाना लगा इकरा भी आकर बैठी तो इन मियाँ बीवी ने सजाद को सिर्फ प्लेट चम्मच और बिरयानी के साथ खेलता ही पाया। इसने एक नवाला भी नहीं लिया। जब मुनव्वर से होका देकर होश दिलाता तब वो दो चावल के जर्रे तकल्लुफ के तौर पर मुंह में डाल लेता, फिर से वही सुनो बेहिस कैफियत। इकरा और मुनव्वर उसे इस तरह पहली बार देख रहे थे। तभी तो खाने के बाद जब मुनव्वर ने इकरा की मदद करवाते बर्तन बाहर से उठाकर किचन में रखे तो वो मुनव्वर को रोक गई। ये परेशान है और शदीद है, आप पूछे ना क्या हुआ। ऐसी बदहवासी पहले तो कभी नहीं देखी। इकरा को फिक्रमंद देखे वो करीब आया, इकरा का माथा जज्ब से चूमा। अब वो भाई के पास आ गया है तो समझो ठीक भी हो जाएगा। तुम ऐसा करो, मज़ेदार सी 2 कप चाय बना दो। चाय पीने के बीच वो सब उगल देगा। अपनी स्पेशल गुड़ वाली चाय बनाना। मुनव्वर की फरमाइश पर वो मुस्कुराई और सर भी हिलाया। बिल्कुल, क्यों नहीं बनाऊंगी, अभी बनाती हूँ। आप ख्याल रखें उनका, मैंने अपने हिस्से का वक्त ले लिया, अब आपके भाई की बारी है। वो शर्माती हुई बोली तो मुनव्वर भी मुस्कुराया। वो कभी कभी हैरत में डूब जाता था कि उसके साथ ने एक नहायत दर्दनाक हादसा सहने वाली लड़की को गुलाब के फूल से तरोताज़ा बना दिया है। अब तो बहुत साल हो गए थे, वो पुराना सब भूल कर मुनव्वर की दीवानी थी, इससे जुड़े हर फर्द का ख्याल करती थी, इज्जत देती थी। थैंक यू मेरी जान, हमेशा आबाद रहो मेरे साथ। वो उसकी रुखसार मोहब्बत से चूमता, से अहमियत और दुआ से नवाजता किचन से निकला तो इकरा भी मुस्कुराते मुस्कुराते बाकी काम समेटने लगी, लेकिन पहले चाय बनाने की तैयारी पकड़ी और मुनव्वर चाहता था चाय बन ले फिर ही वो बात छेड़े। जबकि गोदाम पहुंचकर आरास और जगाम को जो झटका लगा उसने इन दोनों के पैरों से जमीन खींच ली। ऊपर से तैमूर खान ने जो बताया मेरान और जय के बारे, उफ, नाकाबिले यकीन था। ये सब वाकई मेरान लाला ने किया। आरास को तो अभी भी जैसे यकीन ना आया। हलील की हालत पर इन दोनों को भी जैसे तमाम तर गुस्से तरस सा आ रहा था। जी जनाब, तो कैसी लगी आज की एपिसोड? कल की एपिसोड की उम्मीदें हाई कर लें क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई होने वाली हैं, आपकी उम्मीदों से भी ज़्यादा मज़ेदार होने की। जितने तबसरे उतनी लंबी एपिसोड। तो मिलते हैं कल, बाय बाय। चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें।